अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों 26 अक्टूबर 2024 और आपने देखा कि सुबह सुबह ये फजर से पहले एक लंबी सी बस जो है ये गालबन ख़राब हो गई है और रास्ता ब्लॉक तकरीबन कर दिया, तो उसको साइड से जो है वो पैदल चलने वाली जो जगह वहाँ से निकलना पड़ा है। ये सुबह सुबह जो मंज़र है ज़्यादातर आपको बसें ही नज़र आ रही हैं, कारें कम नज़र आ रही हैं, क्योंकि आज हफ्ते का दिन है और हफ्ते वाले दिन जो है ना इनकी अक्सर जो फर्में या जो काम होते हैं रेगुलर वो वाले बंद होते हैं, सिर्फ कोई दुकानें या जो खाने पीने वाले स्टोर उनका काम जारी होता है। बहरहाल आज बात हम थोड़ी करते हैं अपने पाकिस्तान के जो मौजूदा हालात हैं उसके ऊपर, और फिर चलते चलते हम इंशाल्लाह पहुंच जाएंगे मस्जिद में। बात यह है कि पाकिस्तान आप सब जानते हैं कि मज़हब के नाम यानी इस्लाम के नाम पे बनाया गया या आज़ाद करवाया गया उन हाथों से जो वहाँ बर्रे सगीर पे काबिज थे, यानी ये ब्रिटिश गवर्नमेंट। अब आज हमारी आज़ादी को 47 से अगर ले लें, 53 साल वो और 24 साल वो, यानी 77 साल कह लें, तो इसके बाद हमारे जो लोग हैं वहाँ बसने वाले जो कि औलाद दर औलाद यानी अब दूसरी नस्ल या तीसरी नस्ल कह लें, वो अपने मुल्क के अंदर इतने ज़्यादा तंग हैं, यानी हर लिहाज से दुनियावी सहूलतों के लिहाज से कोई इंफ्रास्ट्रक्चर या कोई तरक्की या कोई कहता है ना कि इस मामले में हमने आज़ादी हासिल करने के बाद फलां जो चीज़ें हैं उसमें हमने तरक्की कर ली है। हमारा हर काम जो है वो तनज़्ज़ुली की तरफ है, हर काम में पाकिस्तान जो है वो नीचे से नीचे गिरता जा रहा है। सिर्फ एक चीज़ जिसमें हमने तरक्की की है और दुनिया में अपनी बदनामी उस तरक्की के साथ जोड़ ली है, वो है मजहबी मुनाफरत, मजहब को बेचना, बार बार नोचना उस तालीम को जो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम थी और जिस तालीम को देख के जो गैर लोग थे वो अश करते हुए इस्लाम में दाखिल हो जाते थे कि क्या तालीम है। आज भी यहाँ यूरोपियन ममालिक में देख लें या दुनिया के दूसरे तरक्की याफ्ता ममालिक में देख लें, जो भी लोग मुसलमान होते हैं वो इन लोगों की करतूतों को देख के नहीं होते कि पाकिस्तान के अंदर क्या इस्लाम है, क्या इन्होंने नाफज किए हैं कानून, तो हम इनसे मुतासर होकर थे इस्लाम मज़हब में दाखिल हो जाते हैं। आप देखें पाकिस्तान के अंदर यहाँ इंग्लैंड से बाज़ जो नौजवान लड़कियाँ वो जो इनके ऊपर मज़हब या इस्लामी तालीम जब उन्होंने पढ़ी कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीम इस तरह है, वो ये मुसावात सिखाते हैं, लड़कियों को पर्दा जो है वो क्यों और किस लिए करना चाहिए और इससे उनकी हिफाजत होती है, और वो ये समझ के यहाँ से पाकिस्तान गई वहाँ कि हम वहाँ जाके इस्लामी मुल्क में रह के यूनिवर्सिटी में तालीम हासिल। जब उन्होंने जाके वहाँ का माशरा देखा और हकीकत देखी कि वहाँ क्या हो रहा है और किस तरफ, तो वो कानों को हाथ लगा के वहाँ से दौड़ी वापस कि इससे तो बेहतर हमारा मुआशरा जो है, हम इंग्लैंड में रह रहे हैं। बज़ाहिर नज़र आता है कि यहाँ बड़ी फहाशी है, यहाँ बहुत बुराइयां हैं और इंसान जो है वो किसी भी दूसरे इंसान के साथ बगैर कोई एक ऐलान किए
یہ رشتہ قائم کیے، جس کو نکاح کہتے ہیں یا شادی کہتے ہیں، وہ یہاں رہ سکتے ہیں اور لیکن جو برائیاں، جو گناہ باقی اس کے علاوہ ہیں، اس میں اگر پی ایچ ڈی جس کو کہتے ہیں وہ اگر کسی نے کرنی ہے تو وہ وہاں پاکستان میں جا کے کر سکتے ہیں۔ گناہوں کی اماج گاہ بن چکی ہے، اخبارات پڑھ لیں۔ اب تو وہاں جو گناہ ہیں چھوٹے موٹے، ان کو تو اخبار والے بھی نہیں لکھنا پسند کرتے، کہتے ہیں اس سے ہماری مسجدوں کے اندر زنا، گھروں کے اندر جہاں بچوں کو پڑھانے جانا، مولویوں نے وہاں بچوں کے ساتھ زیادہ، اور اس کو بالکل معاشرے نے ایکسیپٹ کر لیا ہوا ہے کہ کوئی اس کے اوپر احتجاج، کوئی اس کے اوپر خلاف سزا، کوئی اور لڑکی ایک نے سوال کر لیا جی ہمارے علاقے میں بہت ہی مذہبی ہے، اسلامی ساری معاشرہ ہے، لیکن وہاں بہت زیادہ زیادتی ہوتی ہے بچیوں کے ساتھ اور بچوں چھوٹوں کے ساتھ۔ ڈاکٹر ذاکر نائک صاحب نے الٹا اس کو لٹکا دیا اس لڑکی کو کہ تمہارا سوال ہی غلط ہے، تم نے یہ سوال کیا کیوں ہے؟ ایک طرف تم کہہ رہی ہو کہ وہ اسلامی معاشرہ ہے اور دوسری طرف تم کہہ رہی ہو کہ وہاں یہ ہوتا ہے، تو جس نے سوال کیا وہ مطلب اس کو پورے لوگوں کے سامنے اسی کی بےزتی، حالانکہ جو بات اس کی بالکل ٹھیک تھی، اس کو یہ نہیں کہنا چاہیے تھا، یا اس نے بہرحال خوف تو ہوتا ہے جس جگہ پہ آپ رہ رہے ہیں، آپ اس کے متعلق کہیں کہ جی وہ اس نے تو یہی کہنا تھا کہ اسلامی معاشرہ ہے۔ بات یہ نہیں ہے، بات اس سے آگے بڑھ چکی ہے کہ وہ تعلیم جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے چارٹر آف اسلام میں دنیا کے سامنے پیش کی، خطبہ حجۃ الوداع میں، کہ کسی گورے کو، کسی کالے پہ، کسی اجمی کو، کسی دوسری قوم کے، کسی بھی مذہب کے اختلاف، کسی بندے کو دوسرے پہ کوئی فوقیت حاصل نہیں ہے، سب انسان جو ہیں وہ برابر ہیں۔ کہاں گئی وہ تعلیم؟ پاکستان کے اندر آپ دیکھ لیں، پاکستان میں آج کل جو ہو رہا ہے، مساجد کے جو مینارے ہیں ان کو اس لیے گرایا جا رہا ہے کہ یہ مساجد جو ہیں یہ دوسرے فرقہ کے لوگوں کی ہیں، ان کا تعلق ہمارے سے نہیں ہے۔ اگر یہ مساجد سنی، شیعہ، وہابی، دوسرے مساجد جن کے اوپر لکھا ہوا ہے کہ دوسرے فرقے کے لوگوں کی یہاں اجازت نہیں ہے یا انٹری نہیں ہے، تو آیا وہ ان کے اوپر جا کے کر کے دیکھیں نا، جن کے اوپر آپ کے ان کے بڑے بڑے جو پرانے بزرگان ہیں، مثلا شیعہ، سنی، یہ سارے جنہوں نے ایک دوسرے کے اوپر غیر مسلم ہونے کا لگایا ہوا ہے، پورا انہوں نے ایسی توہین کی ہوئی ہے مذہب کی کہ اگر ان کو آپ یہاں پیش کریں تو شاید وہ پیش کرنے والے جو ہیں ان کے اوپر ہی وہ کوئی فتویٰ آ جائے، تو ان کے اوپر کریں نا جا کے جہاں اختلاف ہے، جنہوں نے کفر کے فتوے دیے ہوئے ہیں، وہاں نہیں کریں گے، اس لیے کہ پتہ ہے آگے سے جواب آئے گا، آگے سے وہ آرام سے نہیں بیٹھیں گے، صرف کیونکہ احمدی جو لوگ ہیں وہ آگے سے سڑکوں پہ آ کے وہ نکالتے نہیں ہیں، جلوس نہیں نکالتے، وہ کوئی احتجاج نہیں کرتے ہیں، اس لیے انہوں نے ان کو سافٹ ٹارگٹ بنایا ہوا ہے۔ چمک جاؤ ہو ماشاءاللہ جی، چمکتے چہرے نظر آ رہے ہیں۔ ہاں جی لبیک والے